अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार रियाज। आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुश आमदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। शिकस्त खुर्दा, बेबस, लाचार, हारा हुआ और सिर्फ इल्ज़ामों पे बेस करने वाला भारत दहशतगर्द मुल्क, जिसको बुरी तरह नाको चने चबवाए हैं पाकिस्तान ने, और ऐसी शिकस्त, इबरतनाक शिकस्त दी है, और उसके जो जोहरी था, जो हथियार थे, डिपो थे, उनको बर्बाद किया, S-400 दिफाई सिस्टम को बर्बाद किया, फौजी अड्डों को बर्बाद किया, एयर बेसिस को तबाह किया। अब उसके हाथों अरुणाचल प्रदेश भी गया। भाई गए हो, आपके हाथों से वो भी गए हो। चाइना ने अपनी खुद मुख्तारी पे इसको ले लिया है, और जंगनान को, जो कि अरुणाचल प्रदेश ये क्लेम करता है भारत, जो कि हमेशा से, जैसे इसने कश्मीर पे कब्जा किया हुआ है टेरिटरी पे, इसको अपनी वो चपेड़ें भूल गई हैं कि जो हमने कारगिल में इसको मारी है। और अभी रिसेंटली चाइना ने जो इनको थप्पड़ मारा था और जो इनसे एक इलाका छीन लिया था, अब मजीद आपके हाथों से गए हो, और अब उसका नाम है जंगनान। चाइना ने इसको कहा है कि ये हमारा तारीखी, जोग्राफियाई और इंतजामी लिहाज से ये हमारा हिस्सा है, और इस पर कोई कंप्रोमाइज नहीं है, बल्कि ये हमारी सालमियत है, ये हमारी सॉवरेनिटी है, ये हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है, ये हमारा अंदरूनी मामला है, हमारा ये मामला है, ये हमारा अंदर का हिस्सा है। हम इसमें किसी तरीके से कोई भी, किसी तरह का भी लूप होल, कोई भी कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, और भारत को मुंह तोड़ जवाब देंगे और जंग तस्वुर करेंगे, और हम अपने दिफा करना जानते हैं। पाकिस्तान के इस जुमले के बाद सेम पैटर्न जो है वो चाइना ने अडॉप्ट कर लिया है, और चाइना ने भी भारत को मुंह तोड़ जवाब देने का अंदिया दे दिया है कि अगर अब तुमने कोई भी बेसलेस हरकत की, कोई भी धमकी, कोई धौंस, कोई भी ऐसा डिसएडवेंचर करने की कोशिश की जिसका जवाब पहले से पाकिस्तान तुम्हें दे चुका है, वो तबाह कर चुका है, और उन्होंने बड़ी एहतियात बरती है, लेकिन हमने एहतियात नहीं बरतनी, और हमने तुम्हारा नेस्तो नबूद कर देना और तुम्हारा मलियामेट कर देना है, और तुम्हें नेस्तो नबूद कर देंगे। इसलिए उन्होंने जंगनान जो है वो इनसे, अरुणाचल प्रदेश से जंगनान को तब्दील कर दिया है, और इस पे अपनी खुद मुख्तारी पे उन्होंने कहा कि कोई कंप्रोमाइज नहीं। दूसरी तरफ सबसे बड़ी बात कि दिल के अरमां आंसुओं में बह गए। जो भारतीय थे वो सूरमा थे, ये भारतीय सारे ये चाहते थे कि जनाब एप्पल कंपनी जब मैन्युफैक्चर हो, फैक्ट्रियां लगे, कारखाने लगे, वो सारे जनाब भारत में आने वाले थे। अमेरिका ने इनको कर दिया नो, क्योंकि उसको अब उस पर गुस्सा बहुत है कि जाहिल हो, मैंने तो तुम्हें तैयार करना था चाइना के लिए, तो तुम तो पाकिस्तान से चपेड़े खाकर, पाकिस्तान ने तो तुम्हें बर्बाद कर दिया, मलियामेट कर दिया है, और तुम्हारी एयर बेसिस उड़ा दी है, तुम्हारे जोहरी तवानाई वाले जो जोहरी हथियार हैं वो भी उड़ा दिए, S-400 तुम्हारा नजब सिस्टम उड़ा दिया है, और तुम जो किसी काबिल नहीं हो ना, तुम एयरफोर्स तुम्हारी कामयाब हुई ना, तुम्हारी बहरी फौज ना बरी फौज, तो तुम तो नकारे निकम्मे हो। अब वो चाहता है कि एप्पल की जो कंपनी है वो सिर्फ अमेरिका तक महदूद रहे, और उसने उनके सीईओ को भी यही कहा कि यार तुम पहले से भी चाइना में कर चुके, चलो भारत मुझे कबूल नहीं है, क्योंकि ये बेगैरत मुल्क है और ये अपना कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते, और हम अब चाइना नहीं और सिर्फ अमेरिका में, भारत में कोई ऐसा प्लान नहीं। तो भारतीयों, तुम्हें फिर एक और झटका, फिर एक और नाकामी, और मजीद नाकामियां, इसके लिए तुम्हारे लिए रास्ते खोल दिए गए हैं, अब सिर्फ नाकामियों पर रहोगे। अब पाकिस्तान को तुमने एक, तुम्हारे जो है ना वो एक जाहिल वजीर दफा ने धमकी दी है कि, और वो भी खुद साख्ता, और वो खुद साख्ता यही है कि जनाब वो एटमी को इनको जोम है कि पाकिस्तान पे इल्जाम लगाए। अच्छा, जो काम ये चोरी कर रहे होते हैं या बयान खुद ही उसी में मुलव्वस होते हैं। अब इन्होंने पाकिस्तान पे इल्जाम लगाया कि जनाब इनको फिर हजीमत का सामना है, फिर शर्मिंदगी, फिर जलीलो ख्वार हो रहे हैं कि जी हमने जो है वो इनके पाकिस्तान के जोहरी हथियारों, और जनाब वहाँ से ताबकारी हुई थी, न्यूक्स थे, लीक्स थी, तो वो हुआ, फला हुआ, लेकिन उसका भी जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है उसने भी उसका भांडा फोड़ दिया है, और वो उन्होंने कहा सही मालूमात की नीयत से, इस वजह से हमने ये जो है आपसे इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं कि ऐसा कोई इकदाम सामने नहीं है, ऐसा कोई सबूत सामने नहीं आया, ऐसी कोई इंफॉर्मेशन नहीं आई, ऐसा कोई भी मुशाहिदा नहीं हुआ, और ऐसी कोई भी एग्जिस्ट नहीं करती इंफॉर्मेशन। ये सिर्फ सोशल मीडिया और प्रोपेगेंडा है, और भारतीय जनाब वो अपना सिर्फ प्रोपेगेंडा, और वो मोदी मीडिया, और ये सिर्फ सोशल मीडिया की सिर्फ हद तक ही है। किसी किस्म की ताबकारी का अखराज की खबर नहीं है, शाहिद नहीं है, कोई भी ऐसी एग्जिस्ट नहीं करती। आलमी इदारे ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दे दिया, और हमारे से पहले बेहतर है कि हम जो डिफेंड करते हैं उन्होंने खुद ही इनको मलियामेट कर दिया कि जनाब इन्होंने कहा था कि राना में जो सरगोदा में जनाब हमने पहाड़ी को निशाना बनाया था। अच्छा, इनके ना वो प्यो पुत्र कहते हैं ना, प्यो पुत्र ही नहीं मैच, वो वजारत खारजा जनाब वो कुछ कहता है, उसने खुद ही जनाब वो कह दिया कि ये ऐसी सारी कोई है, हमारा जो हदाफ था वो कोई और था, और हमने जोहरी और जो फौजी तनसीबात थी उसमें हमने नहीं किया, हदाफ नहीं किया, कार्रवाइयाँ हमने नहीं की। तो फिर तरदीद तो आपकी वजारत दफा की भी होगी, ऑपरेशन ने भी कहा कि जोहरी तनसीबात को निशाना बनाने की तरदीद की है।
تو آپ آپس میں پہلے ڈیسائیڈ کر لیں, گودی میڈیا سے بھی پوچھ لیں, سوشل میڈیا سے بھی پوچھ لیں, مودی سے بھی پوچھ لیں, مودی اور گودی دونوں سے پوچھ لیں کہ جاہلو تمہیں یہ سینس نہیں ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا نے, انٹرنیشنل ایجنسیز نے, انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے آپ کا سارا بیانیہ ملیا میٹ کر دیا, برباد کر دیا اور بہترین منہ توڑ جواب دیا ہے کہ ایسی کوئی چیز جو ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتی. اور رہی بات آپ کے اس جاہل بھارتی وزیر دفاع جو راج ناتھ ہے, کہتا تھا ایٹمی ہتھیاروں کے متعلق نہ وہ, ہم اس کی بھرپور شدید مذمت کرتے ہیں اور اس پہ آپ کو ناکو چنے جو چبوائے ہیں اور مزید چبوائیں گے اگر تم نے کوئی ایسا سوچنے کی بھی اب کوشش کی, اور مذمت کرتے ہیں. دفتر خارجہ نے بھی اس کی مذمت کر دی ہے. اب دفاعی صلاحیت ان کے پاس ہے نہیں, ہر طرح سے ناکامی ہوئی ہے, تو اس کا غصہ نکال رہے ہیں وہ کشمیریوں پہ. اب کشمیریوں کے گھروں میں انٹر ہو رہے ہیں, وہ کشمیری عورتوں کو جناب وہ چادر چار دیواری کی جناب پامالی کر رہے ہیں, 3 کشمیریوں کو شہید کر دیا, ان کے گھروں کو ملیا میٹ کر دیا, بمبارڈمنٹ کر دیا ہے, وہ تلاشی کے نام پہ گھروں میں گھسی جا رہے ہیں اور وہاں سے جناب ان کو لوگوں کو شہید کیے جا رہے ہیں. یہ اتنے بزدل, قاہر, بغیرت, گھٹیا, غلیظ لوگ ہیں کہ ان کے یہ بہت ہی نکمے ہیں, نہ ہیں, نہ بزدل ہیں, نکارا ہے, نہ مرد ہیں. یہ صرف یہی کر سکتے ہیں. ان سے جب جنگ نہیں جیتی جاتی تو پھر یہی ہتھ کنڈے اپناتے ہیں. تو پھر وہی ہوا ہے, بھارت نے جو خود ساختہ ایٹمی بلیک میلنگ میں مبتلا ہے نا, یہ پاگل ہے, یہ جاہل ہے. یہ پاکستان کی کسی دھمکی سے ہم تمہارے مروب ہونے والے نہیں ہیں, کسی دھمکی سے نہیں ڈرتے, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, تمہاری اوقات ہی نہیں ہے. جس طرح پہلے منہ توڑ کے جواب دیا ہے, بربادی تمہاری کی ہے, ملیا میٹ کیا, اس سے مزید بربادی کریں گے. چائنا نے بھی تم سے کوئی چیزیں چھین لی, اب تمہارے لیے صرف ناکامیاں اور جو وہ شکستیں ہیں اور بدوی خبریں ہیں, صرف اسی کا انبار لگا اور یہی رہے گا. یہی گودی اور مودی میڈیا کا یہی حال ہونا ہے, اور یہی مودی کا جناب وہ خطرے میں آ چکی ہے. اب تم ذرا اپنا جلدی سنائپر ہو جائے گا تمہارے اوپر, ایزی رہو. ایران نے جناب وہ امریکہ کی جو ڈیل مان لیا ہے, اور وہ کہتا ہے جناب امریکہ کہ ایٹمی ہتھیاروں کے بغیر وہ سیف ہے اور وہ عظیم بنے گا. یہ وہی ہے چائلڈ باپو اور باپو تیرے کر کے میں پیروں تک کھلو گیا, یہ سارا بکواس ہے اور یہ ساری جو ہے وہ پلاننگ ہے. اب رہی جناب شہباز شریف صاحب کی طرف, شہباز شریف صاحب پلیز ہوش کے ناخن لیں. آپ اس گرگٹ پہ اعتماد کرنے جا رہے ہیں, آپ اپنی جو ہے نا وہ حکومت کی وہ کیل آخری ٹھوکیں گے اگر آپ اس جاہل سے, اس گھٹیا, اس ملک دشمن غداروں سے جناب, یوتھیم رانڈو سے, ان کے سربراہ سے, یہ جو آپ نے پیشکش کی ہے مذاکرات کی, یہ انہوں نے تو خوش آئند قرار دے دیا اور فوراً ایکسیپٹ کر لیا. آپ کو ابھی ریسنٹلی 7-8 مئی 9-10 مئی تک جب تک آپ نے حملہ کیا ہے, ان کے آپ کو کمنٹس بھول گئے ہیں جو ہرزہ سرائی انہوں نے کی ہے, جو نفرت انگیزی انہوں نے پھیلائی ہے, جو انہوں نے اینٹی جو سٹیٹ ہے وہ ریاستی خلاف جو ہے وہ مہم چلائی ہے, جو انہوں نے نفرت اگلی ہے, جو زہر اگلا ہے, جو انہوں نے ریاست کے مخالف بیانیہ پروپیگنڈا کیا ہے, جو انہوں نے بھارتی ہونے کا ثبوت دیا ہے. یہ پاک فوج نہیں بھارت فوج کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے, وہ آپ یہ بھول گئے ہیں. آپ ان سے یہ گرگٹا رنگ بدلتا ہے, یہ آپ سے ناکامی کی طرف جا رہے ہیں. آپ اس کے ساتھ نہ کریں, یہ ہماری درخواست ہے. پوری قوم کہے گی اس شخص پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا, اس کا پورا ٹریک ریکارڈ ہے, اس کا کوئی حامی نہیں ہے, یہ ہر بندے کو ڈستا ہے, یہ سانپ ہے جس کو دودھ پلائیں گے یہ آپ کو ڈسے گا, زہر ہی اگلے گا. خیر آپ کی اپنی مرضی ہے, لیکن قوم کی یہی ڈیمانڈ ہے اور اس کو آپ پلیز فالو کریں اور اس کو پلیز اڈاپٹ کر لیں. اگلی بات جناب آپ کے لیے یہ ہے کہ جو انہوں نے ہرزہ سرائی کیا ہے اور ریاست مخالف بیانیہ چلایا, پروپیگنڈا کیا ہے, ان کے خلاف اب ہو گئی ہے ریاست متحرک. اب ان 5 تو ان پہ تو پرچے ہو چکے ہیں, 5 کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ درج ہو چکے ہیں, اور لوگوں سے اپیل بھی ہے کہ ان مزید جو ہے وہ جو چھوٹی میاں خلیفہ ہے اس کے خلاف بھی مقدمہ ہونے والا ہے. یہ صنم جوید وغیرہ ہو گئے, شہباز گل ہو گیا, جو بیرون ملک میں موجود ہے پاکستان میں بھی, ان ساروں کو, یہ شاہد جو ہے, یہ جو ایم این اے آپ کا ایم پی ہے کے پی کے, اس ساروں کو آپ گرفتار کروانے میں ریاست کی مدد کریں. اور میں بھی آپ کو نام دیتا جا رہا ہوں, کافی نام ہے, لمبی فہرست ہے. یہ آپ کا جمیلہ فوکی صاحب بھی ہیں, یہ غیر تصدیق جان للی بھی ہے, اور بھی مزید نام ہے, شہین سبائی بھی ہے, اور یہ عادل راجہ باجہ, مطلب اندر بھی اور باہر بھی. یہ ہمیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ان کو جب تک لگام نہیں ڈالیں گے, ریاست کے خلاف کارروائی نہیں کرے گی, ان کو لٹکائے گی نہیں, تب تک یہ میر جعفر میر صادق پیدا ہوتے رہیں گے اور پاکستان کو جناب یہ اسی طرح ڈستے رہیں گے, اسی طرح کوشش کرتے رہیں گے, ہرزہ سرائی کرتے رہیں گے. تو خدا را